बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ एम अब्दुल्ला भट्टी। शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता शाम एक प्रेस टॉक की। उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर प्रेस टॉक करते हुए मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है, सबसे पहले तो मैं ये सवाल करना चाहता हूँ, मुल्क का प्राइम मिनिस्टर और बातचीत क्या कर रहा है कि देखो जी मुझे बरतानवी अदालत ने सरखरू किया और वो भी कौम को गुमराही और एक हकायक से मुबर्रा, हकायक से दूर आधा सच कौम को बता के और अपने आप को सादिक व अमीन डिक्लेयर कर रहा है। मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, उसकी ये तकरीबन दूसरी बड़ी प्रेस टॉक थी जब से वो वजीर आजम बना है। लेकिन वो जब भी प्रेस टॉक करता है वो मुल्की हालात नहीं डिस्कस करता, ये नहीं बताता कि मुआशी हालात क्या है, ये नहीं बताता कि उनके तदारुक के लिए, उनकी यानी कि अवाम की महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हम क्या इकदाम उठा रहे हैं, असल हकायक क्या है। लेकिन वो जब भी करता है प्रेस टॉक अपनी जातियात और सियासत, और उस सियासत में इमरान खान की उसका यानी कि महवर होती है, मरकज होता है इमरान खान। उस पर सिवाय तनकीद और कुछ भी वजीर आजम कभी भी उसकी जितनी भी, जब से वे शहबाज शरीफ वजीर आजम बने हैं, उनकी प्रेस टॉक उठा के देख लें, वो सिवाय इमरान खान के ऊपर तनकीद या सबका हुकूमत यानी इमरान खान के दौर पे तनकीद के अलावा किसी किस्म की कोई उन्होंने अवामी बात नहीं की, अवाम की फलाह की बात नहीं की, अवाम के फ़ायदे की बात नहीं की, महंगाई के कंट्रोल करने की बात नहीं की। उन्होंने ये नहीं कहा कि हम अवाम को आने वाले दिनों में किस अंदाज से मुआशी हालात को टैकल करेंगे। और मुल्क का ये प्राइम मिनिस्टर है, फिर कहता है कि हमें दिन रात मेहनत करनी होगी, खून पसीना बहाना होगा, तब जाके कौम तरक्की करे। ओ भाई मोहतरम वजीर आजम साहब, कौम दिन रात मेहनत कर रही है, जाके देखो मजदूर बेचारे किस तरह से मेहनत करते हैं दिन रात, वो मेहनत कर रहे हैं। लेकिन जब आप करप्शन नहीं करेंगे ना, जब वो वसाइल जो कौम से आप छीन रहे हैं, बल्कि दे नहीं रहे, उनसे छीन रहे हैं, जब वो उनको देंगे ना, उनका जो हक होगा, जो बेसिक राइट्स हैं, जो एक रियासत की जिम्मेदारी होती है, जब वो देंगे तो ये मुआशरा तरक्की करेगा। आज मोहतरम प्रेस टॉक कर रहे थे, प्रेस टॉक का उन्होंने आगाज किया शहबाज शरीफ साहब ने डेली मेल। देखो जी मुझे डेली मेल ने सरखरू किया, इमरान ने इतने कागजात दिए, पलंदा किया, ये किया वो किया। मोहतरम किसको बेवकूफ बना रहे हैं? क्या डेली मेल ने आपको सादिक को अमीन डिक्लेयर किया? क्या डेली मेल ने आपको यह कहा कि आपने करप्शन नहीं की, आपने मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, आपने टीटीज नहीं लगाई? क्या यह डेली मेल के अंदर कहीं लिखा हुआ है? डेली मेल ने जो वजाहत दी है वो उसने वजाहत ये दी है कि नैब के हवाले से जो इंक्वायरी चल रही थी वो हमें गलत इतला दी गई, उस पे हम वो अपनी यानी पॉइंट वापस लेते हैं, बस। बल्कि आप कौम को ये बताओ ना, अगर डेली मेल ने ये बयान वापस ले लिया है, आप सादिक अमीन हो गए हैं, इमरान खान झूठा हो गया है, बिल्कुल, अगर आप सच्चे हैं, आप वाकई ईमानदार सादिक अमीन डिक्लेयर हुए हैं, तो करो फिर डेली मेल पे ना, कहो कि मेरी साख को नुकसान पहुंचाया गया, वो करो हर जाना, उस पे उसी केस को आगे परसू करो, उस पे करो हत्या की इज्जत का दावा और अरबों डॉलर वहां से तो आप रातों रात अमीर हो सकते हो, जायज तरीके से। कौम को भी पता चलेगा ये देखो शहबाज शरीफ वहां की अदालत से सरखरू हुआ और वाकई ये सादिक अमीन है। मैं कहूंगा, मैं आपको अपना कायद मानूंगा और मैं कहूंगा इमरान खान वाकई झूठा है। लेकिन आपने कोई हकायक दिखाए कौम को, आप ऐसे ही सादिक अमीन हो गए। वो कोई डिक्लेयर, वो जो डेली मेल ने डिक्लेयर किया है, डेली मेल ने जो एक लगाया आर्टिकल क्लेरिफिकेशन वाला, वही कौम को दिखा दो, उस वही दिखा दो ना। आज प्रेस टॉक में दिखाते कि ये है वो मुआफीनामा जिस पे डेली मेल ने लगाया। आए बाएं शायद कौम को, मतलब आप आज भी समझते हो कि ये बेवकूफ है, ये सोशल मीडिया का दौर होने के बावजूद किसको बेवकूफ बना रहे हो शहबाज शरीफ साहब? आप मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, आपको ये याद होना चाहिए। और आप आके बजाय कौम के मसाइल को टैकल करने के आप लगे हुए हो कि ये देखो जी मैं सरखरू हो गया हूं। ये किसको बेवकूफ बनाया जा रहा है? क्या ये कौम पागल है?
یہ کوئی 80 60 70 دہائی والا ماحول ہے کہ جس طرح سے آپ پریس کے ذریعے قوم کو بتائیں گے قوم قبول کر لے گی؟ اوے آپ آج پریس ٹاک کر رہے تھے لیکن قوم آپ کے ان حقائق کو پہلے سمجھ چکی ہے. قوم کو پتہ ہے کہ آپ نے کیسے وہاں مکا کیا. ذرا قوم کو بتاؤ نا، حقائق تو بتاؤ نا کہ آپ صادق و امین ہوئے ہو تو کیسے ہوئے ہو. اگر آپ واقعی سچے ہو تو میں بار بار کہہ رہا ہوں آپ کرو پرسو اس کے اوپر کیس کرو ڈیلی میل کے اوپر تاکہ آپ اربوں روپے جیت سکو. آپ تو راتوں رات امیر ہو سکتے ہو لیگل طریقے سے، بلکہ آپ کس پولیٹیکلی آپ کے لیے فائدہ ہوگا اور عمران خان تو ڈیفیم ہو جائے گا گھر بیٹھے. لیکن نہیں، چونکہ آپ سب کو پتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ میں کیسے بری ہوا ہوں اور یہ سب کچھ کیسے ہوا ہے. دوسری جو انہوں نے ایک اور بات پوائنٹ اٹھایا اپنی پریس ٹاک کے اندر، ان کا نقطہ تھا گھڑی کے حوالے سے عمران خان کے اوپر. بھائی گھڑی ہے نا، آپ ملک کے پرائم منسٹر ہو نا. آج پریس ٹاک کر رہے تھے نا، آپ بات بتا رہے تھے کہ وہ جعلی جو اسلام آباد کے اندر گھڑی بیچی گئی وہ جعلی سائن کروائے گئے یہ وہ. بھائی آپ ملک کے پرائم منسٹر ہیں، پورے وفاقی ادارے آپ کے کنٹرول میں ہیں، ایف بی آر آپ کے کنٹرول میں ہے، توشہ خانہ کے آپ اس وقت ملک کے پرائم منسٹر ہو، آپ کے انڈر ہے سب کچھ. وہ رسید تو دکھا دو، اور اگر وہ جعلی ہے تو وہ رسید تو دکھاؤ، کوئی ثبوت تو لے آؤ. کوئی ایک آپ نے ثبوت دکھایا؟ اور جو افسوسناک بات ہے میرے لیے وہ یہ ہے پاکستانیوں کہ وہ کیا کہہ رہا تھا کہ گھڑی جو ایک خانہ کعبہ یعنی بنا ہوا وہ ہمارے لیے معتبر ہے، اس میں کوئی شک نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور خانہ کعبہ، روضہ رسول اور خانہ کعبہ، یہ دو ایسی چیزیں ہیں مقدس ترین، اس میں کسی قسم کی کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن آپ بار بار یہ کیا میسج دے رہے ہو؟ کیا اس کے اندر یہ مذہبی ٹچ نہیں ہے؟ محترم شہباز شریف صاحب، آپ کے جو ساتھ بیٹھے تھے، آپ کے ساتھ احسن اقبال صاحب، ان کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا؟ کیا وہ مذہبی اسی مذہب کی بھینٹ نہیں چلے منافرت؟ انفارچونیٹلی آپ نے ابھی تک سیکھا نہیں ہے. آپ یہ قوم کو جو بار بار کہتے ہو کہ گھڑی ہو گئی، گھڑی کے اوپر یہ بنا ہوا تھا، وہ تو محترم جب آپ جدہ بھاگے تھے تو وہاں سے جو زمین ملی تھی وہ مقدس نہیں تھی جو آپ نے بیچ کے لندن میں لگائے فیکٹری؟ ذرا بتائیں نا وہ بھی قوم کو، سچ تو بتائیں نا، پھر پورا سچ بولا کریں. وہ ذرا جدے والی زمین کا بتا دینا قوم کو کہ وہ کتنے میں آپ نے بیچی تھی اور وہ کتنی تھی. کیا وہ گھڑی سے سستی تھی؟ تو لہذا یہ والا جو مذہبی ٹچ ہے نا بار بار یعنی کہ اس کے اندر لے کے آ رہے تھے، یہ افسوسناک تھا. شہباز شریف صاحب، آپ ملک کے پرائم منسٹر ہیں، بجائے اتحاد کی بات آپ ملک کے اندر ایک مذہبی یعنی عمران کو آپ یعنی کہ اس چیز کو جو وہ باتیں کرتا ہے کہ یہ مجھے مذہبی ٹچ دے کے مجھے مطلب کہ اس دنیا سے مطلب فارغ کرنا چاہتے ہیں. انفارچونیٹلی بہت افسوسناک مقام ہے کہ ایک ملک کا پرائم منسٹر بجائے اتحاد و یگانگت اور اس قسم کے جو وائیولیشن ہے، پولرائزیشن ہے، اس کو ختم کرنے کی بجائے لوگوں کو اکسا رہا ہے کہ دیکھو جی اس نے اتنی یعنی گھڑی. کیا ایک میں مثال دیتا ہوں، قرآن پاک ہے آپ سامنے رکھتے ہیں، آپ اس کو بڑا غلاف اور بڑا خوبصورت بنا کے رکھتے ہیں، لیکن اس کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے اگر اس کے اوپر عمل نہیں کریں گے تو آپ مطلب بہت ہاتھی پریزی ہو جائیں گے. ایسے نہیں ہوگا. علامہ اقبال صاحب کیا فرماتے تھے؟ آپ نے شاعری کے ذریعے، ان کی کمال شاعری تھی، انہوں نے کمال انداز سے لوگوں کو یعنی کہ جگایا. کیا کہتے ہیں؟ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی اور جہنم بھی. عمل سے زندگی بنتی ہے اور عملی کام سے آپ کو سب کچھ فائدہ ہوگا جب تک آپ عملی کام نہیں کریں گے. لیکن انفارچونیٹلی شہباز شریف صاحب، مجھے بہت افسوس ہوا کہ آپ نے ایک مذہبی رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اس بار بار آپ کے جتنے لیڈران پریس ٹاک کر رہے ہیں، مطلب آپ نے ایک پارٹی بیانیہ بنا لیا عمران خان کو ایک مذہبی انداز سے ٹارگٹ کرنے کا.
बहुत अफसोसनाक है, मुझे बहुत दुख हुआ। अगली जो बात वो करते हैं कि अदालत, बरतानिया की जो अदालत है वहां तेजी के साथ इंसाफ बिकता है या होता है। मोहतरम, तो यहां क्यों नहीं यहां इंसाफ? किसको जजेस को फोन कौन करता है? जस्टिस कयूम को कौन फोन करता था? आप ही करते थे मोहतरम वजीर आजम साहब। जब आप जजेस को इस अंदाज से करेंगे तो वहां इंसाफ होगा या इंसाफ बिकेगा? इंसाफ यहां बिकता है। और कौन खरीद रहा है उस इंसाफ को? बोली कौन लगाता है? उसकी नीलामी कौन करता है? क्या एक गरीब करता है? वजीर आजम साहब, आप मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं। अनफॉर्चुनेटली आप ये बातें करते हुए आपका कभी सोचा नहीं है आपने? ये जो बात कर रहे हैं, क्या इसके बारे में आपको कुछ पता नहीं? आप इतने बच्चे चूम रहे हैं, किसको बेवकूफ बना रहे हैं? क्या ये कौम जो आज सोशल मीडिया का दौर है, करोड़ों लोग आज सोशल मीडिया यूज कर रहे हैं, बच्चे बच्चे के हाथ में मोबाइल है, क्या वो आपकी इस बात को अहमियत देगा? या यानी कि एक पढ़ा लिखा आदमी क्या आपकी इस बात को सीरियस ले लेगा और समझ जाएगा? हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। आपको सोचना होगा, आप ये जो बात कर रहे हो, क्या ये बात ठीक है? इसका कौन जिम्मेदार है? अगर आज पाकिस्तान के अंदर इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान होने के नाते यहां इंसाफ नहीं, जिधर इस्लाम की बुलंदी सबसे अजीम थी, जहां हमारा दीन कहता है कि अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी एग्जाम्पल दे के हमें बता दिया था कि चोरी के बारे में क्या होना चाहिए, हजरत उमर फारूक हजरत अली ने किस अंदाज से एक यहूदी को, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, यहूदी के को इंसाफ मिला था, भूल गए आप? जिस इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में ये होना था, अनफॉर्चुनेटली वहां ये चीजें नहीं है। उसका कौन जिम्मेदार है? क्या एक मजदूर जिम्मेदार है? अगली जो बात है वो उन्होंने कहा है कि इमरान खान की वजह से सऊदी वलीअहद नहीं आए। अच्छा, कोई लेटर था आपके पास? और कोई अथेंटिक लेटर है? कोई उसके फॉरेन ऑफिस की तरफ यकदम आपने ये शोषा छोड़ दिया, पॉलिटिकल स्टंट? और क्या वो ऐसे ही भाग आए? दुनिया आपकी वर्थ देख रही है कि आपकी क्या क्रेडिबिलिटी है। वो कहते हैं जी मरियम और फरियाल पर मुकदमा, जाली मुकदमात हुए, शर्म आनी चाहिए। और साथ ही कहते कि आपने बहन को एनआरओ दे दिया। मोहतरम, क्या अलीमा इमरान खान के जेरे असर रही है? क्या इमरान खान ने, अगर अलीमा ने बेलफज मान भी लिया, इमरान के पास कौन सा ओहदा था? वो तो अब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बनाना। जब बकौल आपके कि अलीमा के पास ये प्रॉपर्टी इमरान खान के वजीर आज़म बनने से कबल की है, और वो खुद डॉक्टर भी हैं माशाल्लाह से, उसके बेटे व लॉयर हैं, उसका खामिंद टीवी पे जर्नलिस्ट बल्कि आपको डिफेंड करता है। क्या वो आपके पास अगर कोई अथॉरिटी, क्या उसके पास कोई सरकारी ओहदा था? क्या इमरान के पास कोई सरकारी ओहदा था? लेकिन फरियाल के पास क्या सरकारी ओहदा नहीं था? क्या वो सिंध का जो पूरा सेटअप चलाती है, जरदारी साहब की एक और हमशीरा फरियाल साहिबा के खामिद, जो लोगों को 50-50 रुपए दे के उनको यानी कि कह रहे थे, बड़ी उसकी वीडियोज अपलोड कर रहे थे, और वो अवामी मैंडेट रखती है, अवामी नुमाइंदा थी। और मरियम के बारे में क्या कौम ये नहीं जानती कि नवाज शरीफ के साथ जब उसने अमेरिका का टूर किया था, बराक ओबामा का दौर था, उसकी बीवी ने क्या बच्चों की तालीम के लिए जो फंड दिया था वो किधर गया था, जो करोड़ों डॉलर था? क्या वो कौम को बताना पसंद फरमाएंगे आप? बिल्कुल। किसी की मां बहन के साथ अगर कोई ज्यादती गैर कानूनी होगी तो वो कंडेमेबल है। किसी की मां बहन के साथ आइए, चाहे वो मरियम हो, चाहे वो फरियाल हो, या इमरान खान की बहनें हों, कोई भी हो, कोई भी खातून जो अवामी मैंडेट रखती हो, किसी किस्म की अगर उसने मुल्क को नुकसान पहुंचाया
تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اگر نہیں ہے تو اس کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں ہونی چاہیے. آئی ایگری. بٹ جو میں نے ابھی 2 پوائنٹ اٹھائے ہیں، کیا ان کا جواب ہے محترم صاحب آپ کے پاس؟ کیا قوم کو بتانا پسند فرمائیں گے؟ بار بار میں بڑا افسوس کا مقام ہے، نیازی کو ڈوب مرنا چاہیے، آج وہ سرخرو ہو گئی ہے. وہ پتہ ہے سب کو پتہ ہے. آپ نے پہلے ایڈمٹ کر لیا کہ برطانیہ میں انصاف ہوتا اور یہاں سب کو معلوم ہے کہ وہ کیسے باہر گئی. ایسے نہ کریں. اگر آپ کے پاس ملک کا پرائم منسٹر ہو نا، آج تو سب آپ کے ہاتھ میں ہے، وہ کوئی ثبوت تو لے آؤ عمران کے خلاف کہ اس بندے نے یہاں پہ کرپشن کیا، سوائے آپ گھڑی. وہ بھائی گھڑی ایک آدمی نے، میں نے ایک چیز لی ہے بالفرض، یہ موبائل ہے نا میرے پاس، موبائل میں نے لے لیا، شاپ سے میں لے آتا ہوں، شاپ والا کہتا ہے جی یہ میں نے بیچنا ہے، میں اس سے خرید لیتا ہوں. او بھائی یہ میری پراپرٹی ہو گئی نا، میں نے 7,000 کا بالفرض خریدا، 10,000 کا خریدا، 20 کا خریدا، میں اس کو بعد میں کہتا ہوں جی میں نے بیچ دینا، میں بیچنا چاہتا ہوں. اب وہ اگر ایک آدمی کہتا ہے جی میں 30 کا لیتا ہوں، میں دے دوں گا، میری پراپرٹی ہے نا. جب ایک چیز میں نے خرید لی، اس کو میں رکھوں بیچوں جو مرضی کروں، میری ذمہ داری ہے نا. آپ کون ہوتے ہو پوچھنے والے؟ آپ اس کے علاوہ کوئی عمران کی کوئی ایک چیز لے کے آئے ہو؟ کوئی ایک چیز جو آپ نے 3.5 سال اس نے حکومت کی نا، کوئی ایک پوائنٹ تو اس کا نکالتے کے لاتے نا. اچھا جی، دوسرا اس بندے نے کہا کہ ملک ڈیفالٹ ہو رہا تھا. میں اگلی ویڈیو میں آپ کو یہ پوری ڈیٹیل بتاؤں گا کہ اس حکومت نے کتنا قرضہ لیا، پر ڈے کے حساب سے کتنا لیا، اور عمران خان کے دور میں ملکی حالات کیا تھے. یہ میں آپ کو ڈیٹیل اگلے ولاگ میں، یہ جو اس نے معاشی باتیں کی ہیں نا، میں آپ کو پوری ڈیٹیل بتاؤں گا اس پہ. ایک اور جو پوائنٹ ہے کہ سیلاب کے حوالے سے بھی جو اس نے بات کی، یہ بھی میں آپ کو اگلے ویلاگ میں پوری ڈیٹیل کے ساتھ بتاتا ہوں کہ یہ سیلاب کے حوالے سے جو قوم کو گمراہ کر رہے ہیں نا، اور آج بڑے بھاشن دے رہے تھے، بڑا معصومانہ چہرہ بنا کے بیٹھے تھے اور کہہ رہے تھے بڑا دل دکھی ہو، بڑا دل مطلب میرے دل کو کچھ ہوتا ہے. معلوم ہے ہمیں کتنا آپ کا دل یہ غریبوں کے لیے دھڑکتا ہے، معلوم ہے ہمیں معلوم ہے کہ فضل الرحمان اور آپ کے اتحادی کیا کر رہے ہیں، معلوم ہے سندھ کے اندر کیا ہو رہا ہے سلام متاثرین کے ساتھ. میں اگلی ویڈیو میں آپ کو ذرا ڈیٹیل فگر بتاتا ہوں. محترم جی، کس کو بے وقوف کیوں بناتے ہو؟ آپ کا یہ جو چہرہ ہے نا، یہ قوم جان چکی ہے. آپ کو جو یہ ایوارڈ ہے نا، جو ماشاءاللہ آپ کا یہ ایک ٹیلنٹ ہے نا، اس کو داد دینی ہوگی. معلوم ہے ہمیں آپ کا یہ ٹیلنٹ بڑا پرانا ہے، لیکن اب یہ آپ کا ٹیلنٹ بکے گا نہیں، یہ منجن نہیں بکے گا، یہ آپ کا منجن کمزور ہو چکا ہے. لہذا کوئی نیا مطلب اس کے اندر لے کے آئیں. آخر میں پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. شکریہ.